मसीह यस्सु के जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। अजीज़ों, मिरेकल्स ऑफ गॉड टीवी में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। मेरी आपसे इल्तमास है कि वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और घंटी वाले बटन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज की वीडियो में हम बाइबल मुक़द्दस की किताबों के नाम और उनके मायने के बारे में सीखेंगे। सबसे पहले हम पुराने अहदनामे की किताबों के नाम जानेंगे और उनके मायने के बारे में जानेंगे। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आपको सही तौर पर समझ आ सके कि बाइबल मुक़द्दस के नाम और उनके मायने क्या हैं। सबसे पहले हम पैदाइश की तरफ आते हैं। पुराने अहदनामे की पहली किताब पैदाइश है, इंग्लिश में जेनेसिस। इसमें दुनिया के बनने का जिक्र पाया जाता है, इसलिए इसे पैदाइश का नाम दिया गया। इब्रानी नाम इसका बेरेशीत है, जिसका मतलब है इब्तिदा में। दूसरी किताब खुरूज की किताब है, इंग्लिश में एक्सोडस, जिसमें बनी इसराइल के मिस्र की ग़ुलामी से निकलने का जिक्र है। इसका इब्रानी नाम है शेमोत, जिसका मतलब है जमा। शेमोत का मतलब है जमा या नाम, क्योंकि इस किताब के शुरू में याकूब के बेटों के नाम दर्ज हैं। तीसरी किताब है अहबार की किताब, इंग्लिश में लेविटिक्स। अहबार हेबर की जमा है। इसमें लावियों और काहिनों के लिए अहकामात पाए जाते हैं। इसका इब्रानी नाम है वयिक्रा, जिसका मतलब है उस खुदा ने कहा। चौथी किताब है गिनती की किताब, इंग्लिश में नंबर्स। इसमें बनी इसराइल की मर्दमशुमारी के बारे में बयान किया गया है। इसका इब्रानी नाम है बेमिदबार, यानी दश्त या बियाबान से। पांचवी किताब है इस्तिस्ना, डिटरनॉमी, जिसमें मूसा की शरीयत दोहराई गई है। इसका इब्रानी नाम है देवारीम, यानी बातें, क्योंकि मूसा ने अपनी कौम तक खुदा की बातें पहुँचाईं। छठी किताब है यशवा की किताब, इंग्लिश में जोशवा। नबी है और एक इस किताब का मुसन्नफ़ भी है और अहम किरदार भी है। इसका इब्रानी नाम है यहोशुआ, जिसका मतलब है खुदा निजात देता है। सातवीं किताब है कज़ात की किताब, इंग्लिश में जजेस। इसमें काजियों के वाक़यात दर्ज हैं। इसका इब्रानी नाम है शोफ्तीम, यानी काजी या लीडर। आठवीं किताब है रूत की किताब, इंग्लिश में भी इसका नाम रूत है। रूत किताब का मरकज़ी किरदार है। इसके गिर्द कहानी घूमती है। लिखने वाली ये खुद नहीं, बल्कि इसे सैमुअल नबी ने लिखा है। इसका इब्रानी नाम भी रूत ही है, जिसका मतलब है दोस्त या दोस्ती। फिर सैमुअल, पहला सैमुअल या दूसरा सैमुअल, दोनों एक ही किताबें हैं, लेकिन इसे दो अलग अलग हिस्सों में तकसीम किया गया है। लिखने वाला भी है, नबी भी है और किताब का अहम किरदार भी है। इसका इब्रानी नाम है शमूएल, जिसका मतलब है खुदा ने सुना। सलातीन की पहली और दूसरी किताब, इंग्लिश में किंग्स। सलातीन सुल्तान की जमा है, मतलब बादशाहों के वाक़यात। इसका इब्रानी नाम है मेलाखीम, यानी सलातीन या बादशाह। पहली और दूसरी तवारीख़, इंग्लिश में क्रॉनिकल्स। कौम की तारीख़ यानी हिस्ट्री की मुनासबत से लिखी गई है ये। इसका इब्रानी नाम है दिब्र यामीम, यानी दिनों के मामलात। अज़रा, इंग्लिश में अज़रा, मरकज़ी किरदार भी है। इसका लिखने वाला भी है। इब्रानी नाम भी इसका अज़रा है, जिसका मतलब है मदद। नहमिया, इंग्लिश में भी इसका नाम नहमिया ही है। अहम किरदार भी है और लिखने वाला भी है। इसका इब्रानी नाम है नहमिया, यानी जिसे खुदा ने तसल्ली दी हो। आस्तर, इंग्लिश में एस्टर, मरकज़ी किरदार है, लेकिन इसने लिखा नहीं है। इसमें कहानी मलका आस्तर के गिर्द घूमती है। इसका इब्रानी नाम एस्टर है, जिसका मतलब है सितारा। अयूब, इंग्लिश में जोब, अहम किरदार है, मुसन्नफ़ नहीं है। इसका इब्रानी नाम भी अयूब ही है,
मतलब ستایا ہوا یا جسے دکھ دیا گیا۔ زبور، سام، نظموں یا گیتوں کی کتاب۔ زبور بہت سے لوگوں نے لکھے، کسی ایک شخص نے نہیں لکھے۔ کچھ کے نام معلوم ہیں لیکن کچھ کے نام معلوم نہیں ہیں۔ عبرانی میں اس کا نام تلہیم ہے، جس کا مطلب ہے حمد یا تعریف۔ امثال، پرووربس، حکمت کی باتیں۔ عبرانی نام مشلے یعنی کہاوتیں یا حکمت کی باتیں۔ واعظ، ایکلیزیاسٹکس۔ عبرانی نام کہلیت مطلب جماعت کا قائد، واعظ کرنے والا یا رہنمائی کرنے والا۔ غزل الغزلات، سانگ آف سانگس، یہ ایک ادبی صنف ہے۔ سب سے خوبصورت گیت۔ عبرانی نام شیر ہا شریم مطلب گیتوں کا اعلیٰ گیت۔ یسایہ، انگلش میں عیسایہ، نبی بھی ہے اور کتاب کا لکھاری بھی ہے۔ اس کا عبرانی نام ہے یشاہو یعنی خدا بچاتا ہے۔ یرمیہ، انگلش میں جرمایا، لکھنے والا بھی ہے اور نبی بھی ہے۔ اس کا عبرانی نام ہے یرمیاہو یعنی خدا بلند کرتا ہے یا خدا سرفراز کرتا ہے۔ نوحہ، یہ ایک ادبی صنف ہے۔ جب کوئی عزیز مر جاتا ہے تو دکھ کا اظہار نظم یا شاعری کے ذریعے کیا جاتا ہے تو نوحہ کہلاتا ہے۔ اس کا عبرانی نام اخیا ہے یعنی کیسے یا کیسے ہوا۔ حزقییل، انگلش میں حزقییل، نبی بھی ہے اور کتاب کا لکھاری بھی ہے۔ اس کا عبرانی نام ہے یسکییل مطلب خدا کی قوت۔ دانییل، کتاب کا لکھنے والا ہے اور نبی بھی ہے۔ عبرانی نام ہے دانییل مطلب خدا میرا منصف ہے یا انصاف کرنے والا ہے۔ ہوسیہ، انگلش میں ہوسیہ، نبی اور کتاب کا لکھاری ہے۔ عبرانی نام ہوشیہ ہے یعنی نجات۔ یوئیل، انگلش میں جوئیل، کتاب کا لکھنے والا بھی ہے اور نبی بھی ہے۔ عبرانی میں بھی یوئیل ہے جس کا مطلب ہے یہوہ یا خدا۔ آموس، انگلش میں ایموس، لکھنے والا بھی ہے اور نبی بھی ہے۔ عبرانی نام آموس ہے یعنی لے کر آنا یا اٹھانا۔ عبدیہ، انگلش میں عبدیہ، نبی بھی ہے اور کتاب کا مصنف بھی ہے۔ اس کا عبرانی نام عبدیہ ہے جس کا مطلب ہے یہوہ کا خادم۔ یونا، انگلش میں جونا، نبی اور کتاب کا لکھاری ہے جس کا عبرانی نام ہے یونا مطلب فاختہ یا کبوتر۔ میکا، انگلش میں میکا، کتاب کا لکھاری ہے اور نبی بھی ہے۔ اس کا عبرانی نام بھی میکا ہے جس کا مطلب ہے کون خدا کی مانند ہے۔ ناہوم، انگلش میں بھی ناہوم ہے، کتاب کا مصنف ہے۔ عبرانی میں اس کا نام ناہوم ہے جس کا مطلب ہے تسلی دینے والا یا ہمدرد۔ حبقوق، انگلش میں حبقوق، نبی بھی ہے اور لکھاری بھی ہے۔ عبرانی نام بھی اس کا حبقوق ہے جس کا مطلب ہے گلے لگانا۔ صفنیہ، انگلش میں زفنیہ، لکھنے والا ہے اور نبی بھی ہے۔ عبرانی نام اس کا صفنیہ ہے جس کا مطلب ہے خدا نے چھپایا۔ حجی، انگلش میں بھی حجی اس کا نام ہے، نبی بھی ہے اور کتاب کا لکھنے والا بھی ہے جس کا مطلب ہے جشن یا عید منانے کے لیے اکٹھے ہونا۔ زکریا، انگلش میں بھی زکریا، لکھاری بھی ہے کتاب کا اور نبی بھی ہے۔ اس کا عبرانی نام بھی زکریا ہی ہے یعنی خدا یاد رکھتا ہے۔ ملاکی، انگلش میں بھی ملاکی، کتاب کا مصنف ہے اور نبی بھی ہے۔ عبرانی نام بھی ملاکی ہی ہے جس کا مطلب ہے خدا کا پیغمبر یا پیغام پہنچانے والا۔ میرے عزیزو، یہ تھے پرانے عہد نامے کی کتابوں کے نام اور ان کے معنی۔ آنے والی ویڈیو میں ہم نئے عہد نامے کی کتابوں کے نام اور ان کے معنی کے بارے میں جانیں گے۔ خدا آپ سب کو برکت دے، آمین۔